वही हुआ जिसका डर था, जिसकी बाज़गश्त जो है वो हम सुन रहे थे कि भारत, जिसकी कल इंडियन प्रीमियर लीग को मैच रोकना पड़ा, आज उनको पोस्टपोन करना पड़ी, तो उनके तन बदन में आग लगी हुई थी कि आईपीएल जो है वो मुलतवी हो गई, पाकिस्तान सुपर लीग कैसे हो सकती है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यूएई से राब्ता किया, सारे मामलात सेट हो गए, पिचेस की तैयारी हो रही थी, वहां पे टिकट्स के हवाले से बातचीत चल रही थी। लेकिन बीच में आते हैं भारतीय क्रिकेट बोर्ड और भारतीय हुकूमत और दबाव बढ़ाते हैं एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड पर कि ये लीग जो है वो यूएई में नहीं होनी चाहिए। अच्छा, ये ट्वीट्स आप देख लें, मैंने कोई 6:30 बजे के टाइम ट्वीट्स किए थे और कुछ पता लगा था इस हवाले से कि प्रेशर जो है वो बिल्ड हो रहा है वहाँ पर, और तो कुछ भी हो सकता है, आने वाले 4-5 घंटों में पाकिस्तान सुपर लीग मुलतवी भी हो सकती है। तो हमने भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ज़राए से रब्ता करने की कोशिश की, उनसे बात की। उनकी तरफ से जो हमें फीडबैक मिला वो पॉजिटिव था कि अभी तक की जो सूरत हाल है वो कंट्रोल में है और पाकिस्तान सुपर लीग के मैचेस दुबई में ही होंगे। लेकिन अचानक से एक प्रेस रिलीज आ जाती है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, और उसमें क्या लिखा है पहले मैं आपको ये पढ़ के बताता हूँ और फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फौरी तौर पर पीएसएल के 8 बकिया मैचेस मुलतवी करने का फैसला किया है। गुज़िश्ता 24 घंटे जो रहे हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान वो काफ़ी टेंस रहे हैं। 78 ड्रोन्स जो है वो इंडिया ने भेजे थे, पाकिस्तान ने उसको तबाह किया, डिस्ट्रॉय किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत और उनकी एडवाइजरी को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह फैसला किया है। और प्लेयर्स जो पाकिस्तान सुपर लीग में शामिल हैं, उनकी मेंटल हेल्थ, उनकी सिक्योरिटी, उनकी तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह फैसला किया है। अब ये मैचेस कब होंगे, कैसे होंगे, लीग कैसे कंप्लीट होगी, इसका कोई फैसला अभी तक सामने नहीं आया है। जिस तरह आई थिंक भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने मेंशन किया है कि 1 हफ्ते के बाद ये लीग के मैचेस होंगे, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मेंशन नहीं किया। तो जैसे आपने ट्वीट्स देखे, जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा इन्होंने जो है वो प्रेशर डाला, क्योंकि एक खबर जो हमारे पास आई थी लेकिन कंफर्म नहीं थी तो हमने नहीं दी, क्योंकि हम भारतीय मीडिया नहीं है। कंफर्म की हुई खबर ही हम आगे देते हैं जो कि आपको मल्टीपल सोर्सेज से कंफर्म हो, एक सोर्स से कंफर्म ना हो। वो ये था कि इंग्लैंड भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने ईसीबी से रब्ता किया। मैं फिर कह रहा हूं कि मेरे पास इसकी एक सोर्स थी, मल्टीपल नहीं थी। भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने ईसीबी से रब्ता किया आईपीएल के बकिया मैचेस करवाने के लिए, लेकिन ईसीबी ने जो जवाब दिया कि पाकिस्तान सुपर लीग से ऑलरेडी हमारी बातचीत हो गई है, उस पर उनको जो है वो ज़ाहिर है उनकी अना को ठेस पहुंची। बहुत बड़ा क्रिकेट बोर्ड है, बहुत पैसे हैं उनके पास। उन्होंने फिर, उनकी गवर्नमेंट ने भी अपने तीर चलाए और जय शाह उन्होंने अपनी चालें चली और पाकिस्तान सुपर लीग अब मुलतवी हो गई है। खैर, ऐसा नहीं है कि आईपीएल मुलतवी नहीं हुई और पीएसएल मुलतवी हुई है, मुलतवी हुई है तो फिर दोनों ही हुई है। अब दोनों लेट्स सी कि दोबारा 1 हफ्ते बाद या 10 दिन बाद ये लीग शुरू होती है या नहीं, या फिर इसको कुछ अरसे बाद कराया जाएगा। साथ ही साथ पाकिस्तान और बांग्लादेश की जो सीरीज है, जो पीएसएल के फौरी बाद मई के एंड पर बांग्लादेश ने आना था, उस पर भी खतरात हैं, उस पर भी सवालिया निशान है, क्योंकि टेंशन्स अभी हैं। कोई भी कंट्री ये नहीं चाहेगा कि उनके प्लेयर्स वहाँ जाकर जो है वो रिस्क लें। ज़ाहिर एक जंग ज़्यादा मुल्क पाकिस्तान और भारत दोनों हैं अभी इस वक्त टेंशन्स में हैं, तो वो सीरीज़ भी जो है वो मुलतवी हो सकती है, या फिर उसको यूएई में शेड्यूल किया जा सकता है, या फिर श्रीलंका में शेड्यूल किया जा सकता है। लेकिन जो हमें इत्तलात मिली थी दोपहर में, ये भी हमने शेयर नहीं की थी खबर कि पाकिस्तान में शायद वो सीरीज़ ना हो। बांग्लादेश ने अपने स्क्वाड का भी ऐलान कर दिया है, पाकिस्तान ने पीएसएल के बाद करना था। सो हालात कुछ आगे अच्छे नज़र नहीं आ रहे हैं दोनों मुल्कों में। और ये भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने कह तो दिया है कि 1 हफ्ते बाद लीग शुरू हो जाएगी,
لیکن ایک ہفتے بعد کا پتہ نہیں ہے کہ ابھی ٹینشن کیا ہوگی آگے، کس قسم کا رسپانس آئے گا، کیونکہ ابھی ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف نے ایک مرتبہ پھر یہ کہا ہے کہ پاکستان رسپانس ضرور کرے گا، اور جب رسپانس کرے گا تو پھر پوری دنیا دیکھے گی، کیونکہ 78 ڈرونز آج بھی انڈیا نے بھیجے اور ایک بھی ڈرونز صحیح سلامت ان کا نیچے نہیں آ سکا، پاکستان ایئر فورس نے تمام کے تمام گرائیں۔ یہ ابھی تک کی پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے اپڈیٹس ہیں۔ اب اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ بھارت بھی اب انتظام کر رہا ہے غیر ملکی کھلاڑیوں کو بھیجنے کا، اور پاکستان بھی اب فوری طور پر چارٹر فلائٹ کے ذریعے یا جو بھی اویلیبل ہوں گی اس کے ذریعے غیر ملکی کھلاڑیوں کو ان کے وطن واپس بھیجے گا، کیونکہ محسن نقوی پہلے کہہ چکے ہیں کہ یہ ہمارے مہمان ہیں، ان کی تمام تر توجہ، ان کی تمام تر خاطرداری، مہمان نوازی، ہاسپٹیلٹی ہمارے ذمہ ہے۔ کل انہوں نے ملاقات بھی کی ان سے، تو ان کو فوری طور پر اب وطن واپس بھیجا جائے گا، اور بقیہ میچز کیونکہ پہلی بار اب ہمیشہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان سپر لیگ جو ہے وہ ملتوی ہوئی ہے۔ کورونا میں کچھ ایسے کیسز دیکھنے کو ملے تھے، لیکن وہ تھوڑے دو چار روز کے بعد دوبارہ سٹارٹ ہو گئی تھی، تو ابھی آپ تقریباً اس کو اس مہینے آئی تھنک تو بھول جائیں۔ اگر پاکستان کرکٹ بورڈ یہ کہتا بھی ہے یا بھارتی کرکٹ بورڈ یہ کہتا بھی ہے کہ ہمیں 18 مئی سے یا 20 مئی سے یا 25 مئی سے لیگ دوبارہ شروع کر رہے ہیں، تو ریلیکٹنٹ ہوں گے، یہ حقیقت ہے۔ غیر ملکی جو پلیئرز ہیں وہ ریلیکٹنٹ ہوں گے یہاں پر آنے میں، ان کو آپ کو کنونس کرنے میں دقت ہوگی، بھارت کو بھی ہوگی، پاکستان کو بھی ہوگی۔ معاملات اتنے آسان نہیں ہیں جتنے نظر آ رہے ہیں دونوں بورڈز کے لیے اس کو ری شیڈیول کرنا، اس کے ریمیننگ میچز کروانا، اس کو کمپلیٹ کرنا بہت مشکل ٹاسک ہے، کیونکہ آپ کو فورن پلیئرز بلانے پڑیں گے، ساتھ ساتھ براڈ کاسٹرز جو کہ یہاں موجود ہیں ابھی وہ چلے جائیں گے، پھر بلانا پڑے گا، پھر پورا کا پورا سیٹ اپ لگانا پڑے گا، اور یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جو میچز جہاں پر شیڈیول تھے وہاں پر ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے، یا پھر اس کو کسی دوسرے سٹی میں آپ نے کروانا ہے۔ کل تک یہ تمام تر جو پلیئرز ہیں وہ اپنے اپنے ملک واپس چلے جائیں گے، اور اچھی بات یہ ہے، چلیں پاکستان سپر لیگ نہیں ہوئی، آئی پی ایل نہیں ہوئی، ڈزنٹ میٹر، یہ پلیئرز جو ہمارے مہمان تھے، جن کی ہاسپٹیلٹی ہمارا فرض تھی، ہمارا یہی فرض ہے کہ ہم ان کو واپس بھیجیں وہاں صحیح سلامت، ان کی جان بڑی قیمتی ہے، اور امید ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ ایسا ہی کرے گا۔ آسٹریلیا کرکٹ بورڈ بھی رابطے میں، پاکستان کرکٹ بورڈ سے انگلینڈ کرکٹ بورڈ بھی رابطے میں ہے، ظاہر ہے ان کے سٹیزن ہیں، وہ ان کی گورنمنٹ کے ایڈوائزری پر چلتے ہیں، تو شاید ان کی بھی ایڈوائزریز نے کچھ ایسا کردار ادا کیا ہو جو کہ یہ پوسٹ پون کرنا پڑی۔ لیکن مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آئی کہ جنگ پاکستان انڈیا میں ہو رہی ہے، یو اے ای میں نہ کرانے کا فیصلہ اچانک کیوں لیا گیا؟ کیا یو اے ای کرکٹ بورڈ نے منع کیا ہوگا؟ شاید یہی، کیونکہ آپ کو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ پریشر بہت تھا، لیکن سمجھ سے باہر یہ چیز ہے کہ یو اے ای میں میچز ہو سکتے تھے، اس میں 8 میچز کرانا کوئی بڑی بات نہیں تھی، کوئی دقت نہیں تھی، 8 میچز 8 دن میں بھی ہو سکتے تھے اگر آپ نے وداؤٹ گیپ بھی کرانا تھا۔ 14 سے 24 مئی تک کا شیڈیول جو ہے وہ بنایا تھا پاکستان کرکٹ بورڈ نے انیشلی، اور لیکن خیر عمل درآمد نہیں ہوا اس پہ۔ خیر ایک اچھی چیز یہ ہے کہ تمام تر پلیئرز جو ہیں وہ باحفاظت ہیں، ریلیکس ہیں۔ یہاں پہ آج ڈیوڈ وارنر نے اپنی جم کی تصویر بھی ڈالی، اور ہنسی خوشی جو ہے وہ اپنے ملک روانہ ہوں گے۔ تو یہ ابھی تک کی پی ایس ایل کی حوالے سے اپڈیٹ تھی، جیسے جیسے خبریں آگے بڑھیں گی، سچویشن آگے بڑھے گی، ہم آپ کو اسی پلیٹ فارم سے بتائیں گے۔